صبح کے وقت آके फिर आप इनको खोला, तो उसके बाद ये गए और इन्होंने फिर तौबा की तौर पे अपना सारा माल उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया और अर्ज़ की कि ये हमारा जो है सदका हमारी तरफ से कबूल फरमा ले, क्योंकि इस माल की मोहब्बत की वजह से हम नहीं जा सके और इस माल की कसरत ने हमें जिहाद में जाने से रोका। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका सदका कबूल नहीं फरमाया, यहाँ तक कि आयत नाजिल हुई जो आज वाले लेसन में हमने पढ़ा है कि उनका सदका खुज़ मिन अम्वालिहिम सदक़तन तुत्तहिरुहुम, कि उनका सदका लीजिए और उनको पाकीज़ा कीजिए और उनके लिए रहमत की दुआ कीजिए। इन्ना सलातका सकनुल लहुम, यानी आपका जो आपकी दुआ है वो उनके लिए बायस सुकून है। तो इस तरह अल्लाह ताला का हुक्म जब आया तो आपने उनके माल में से तीसरा हिस्सा जो है 1/3 हिस्सा कबूल फरमाया सदका के तौर पे और बाकी उनको वापस कर दिया। तो ये दूसरी किस्म थी। तीसरी किस्म जो थी उनमें 3 सहाबी थे। उनमें एक मुरारा बिन रबी अमरी थे और हिलाल बिन उमैया थे। तो ये 3 सहाबी जो थे, इनका मामला ये था कि इन्होंने ना ही तो खुद को मस्जिद में आके बांधा था और ना ही इन्होंने कोई बहाना बाजी की जैसा कि मुनाफिकों ने की थी। मुनाफिकों ने आगे तरह-तरह के बहाने बनाए और अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुनिया में कोई सज़ा नहीं दी, छोड़ दिया उनको, लेकिन आखिरत के अज़ाब के लिए छोड़ दिया, क्योंकि उन्होंने ना ही तौबा की, ना वो शर्मिंदा थे अपने इस मुनाफ़िक़त पर। तो ये जो तीसरी किस्म के सहाबी थे, 3 साथी थे, इन्होंने अपने आप को बाँधा भी नहीं मस्जिद में और इनकी बहुत डिटेल के साथ जो वाक़या है वो हदीस मुबारका में ज़िक्र है, कभी हमें टाइम लगा तो हम ज़रूर पढ़ेंगे। तो इन्होंने सोचा कि हम बहाने लगा लेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, लेकिन चूँकि ये अंदर से इतने सच्चे और खरे थे कि जब आप तशरीफ़ लाए तो इनके सब बहाने, ये फरमाते हैं कि हमारे सब बहाने हमारे दिमागों से ज़ाइल हो गए और हम बिल्कुल खाली दिमाग हो गया कि हमें सच के सिवा कुछ और बताने की समझ ही नहीं आई। और हमने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच-सच बता दिया कि ना तो हम तंगदस्त थे और ना ही हम बीमार और कमज़ोर थे। हम ठीक-ठाक सेहतमंद और गनी थे, दौलतमंद थे, लेकिन हम सुस्ती की वजह से और ये कहते रहे कि कल तैयारी करेंगे, कल तैयारी करेंगे, इसी चक्कर में हम जिहाद में नहीं जा सके। यानी कोई रीज़न नहीं थी और वाज़े-वाज़े अपने जुर्म का इन्होंने इतराफ़ कर लिया। अब अल्लाह ताला ने इनका मामला पीछे छोड़ दिया। बाकियों के लिए तो जिन्होंने बाँधा था उनकी भी 3-4 दिन के बाद जो है कुछ दिन के बाद बख्शिश हो गई और जो मुनाफ़िक थे उनको अल्लाह ताला ने वैसे ही ढील दे दी कि क़यामत के दिन का अज़ाब भुगतेंगे। और ये जो तीसरी किस्म थे इनको का मामला अल्लाह ताला ने छोड़ दिया कि ये कुछ अरसा इंतज़ार करेंगे और इंतज़ार इस तरह से करना था कि तमाम जो सहाबी थे, जो इनके दोस्त थे, उन सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सब इनके साथ कता ताल्लुकी कर लें, यानी इनके साथ कोई भी बात ना करे, कोई भी रिश्ता ना किसी किस्म का रखे जब तक अल्लाह ताला की तरफ से इनका हुक्म बरात इनके लिए नाज़िल नहीं हो जाता। और इसी तरह 30 दिन गुज़र गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए बीवियों के लिए भी पैगाम भेज दिया कि अपनी बीवियों से भी अलहदा हो जाओ, यानी बीवियों को अपने मेके में भेज दो। और 10 दिन फिर इन्होंने बिल्कुल ऐसे गुज़ारे कि बाज़ार में जाते थे तो कोई इनसे बात नहीं करता था, कोई इनकी तरफ देखता नहीं था। मस्जिद में आते थे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं देखते थे, मतवज्जो नहीं होते थे। यहाँ तक कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़मीन इनके ऊपर तंग हो गई और अपनी कुशादगी के बावजूद जब हालात तंग होते हैं ना तो लगता है कि ज़मीन भी तंग हो गई है, बिल्कुल ऐसी कैफ़ियत हुई। और यहाँ तक कि इनकी अपनी जानें इनके लिए तंग हो गई। इनका इतना ज़्यादा इनके अंदर घुटन थी कि 40 दिन तक मुसलसल बाइकआउट के साथ इन्होंने बाज़ारों के अंदर चलते-फिरते थे, कोई इनकी तरफ मतवज्जो नहीं होता था, कोई बातचीत नहीं करता था। तो रोते हुए इन्होंने 40 दिन गुज़ारे। 40 दिन के बाद अल्लाह ताला ने इनकी तौबा की कबूलियत का ऐलान फरमाया और फिर बहुत अच्छे तरीके से वो आयत जो हैं आज भी इसके अंदर कुरान पाक में और क़यामत तक रहेंगी। अल्लाह ताला ने उनकी तारीफ़ फरमाई। तो ये 3 किस्में जो थी पीछे रहने वालों की थी। अब हम इसमें आयत में देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं परिहल मुखल्लफून बिमकादिहिम, पीछे रहने वाले अपने पीछे रह जाने पर खुश हैं, रसूल के पीछे रह जाने पर। वकारी हुआ युजाहिदु बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह, और उन्होंने ये बात नापसंद की है कि वो अपने मालों और जानों के साथ अल्लाह की राह में जिहाद करें।
وقالوا لا تنفروا فی الحر، اور انہوں نے ایک دوسرے کو کہا کہ اتنی شدید گرمی ہے، مت نکلو جہاد کے لیے، جیسے ہم نے یہ بات کی تھی نا کہ سخت گرمی تھی۔ قل نار جہنم اشد حرا، اللہ فرماتے ہیں ان سے کہہ دو کہ جہنم کی آگ بہت زیادہ گرم ہے، وہ برداشت نہیں کی جائے گی۔ لو کانوا یفقہون، کاش کہ یہ سمجھ لیتے۔ فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا، پھر یہ ہنستے تھے اور صحابہ کا مذاق اڑاتے تھے کہ اب واپس نہیں آئیں گے، اور دیکھو ذرا ان کی بے وقوفی، اور ایسی باتیں کر کے ہنستے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا میں یہ تھوڑا سا ہنس لے، قیامت کے دن یہ بہت زیادہ روئیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ روتے رہیں گے۔ جزاء بما كانوا یکسبون، اور یہ ان کے اپنے اعمال کی ہی سزا ہے۔ فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُل لَّن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا، اب ہمیشہ کے لیے ان کو جہاد میں جانے کی اجازت جو ہے ان کی سلب کر لی گئی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اگر تیری طرف ان میں سے کوئی جماعت تیرے پاس آئے اور کہے کہ ہمیں بھی جہاد میں جانے کی اجازت دیجیے، تو آپ ان کو ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ آپ ان کو کہہ دیں کہ تم کبھی بھی اب میرے ساتھ جہاد میں شامل نہیں ہوگے۔ وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا، اور کبھی بھی تم میرے ساتھ مل کر دشمن سے نہیں لڑو گے۔ یہ ان منافقوں کی سزا تھی۔ إِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اس لیے کہ تم نے پہلی دفعہ بیٹھ رہنے کو پسند کیا، لہذا اب تم پیچھے رہنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو۔ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُم مَاتَ أَبَدًا، اور پھر نماز جنازہ پڑھانے سے بھی منع فرما دیا کہ ان منافقوں میں سے اگر کوئی مر جائے تو اس کے لیے نماز جنازہ بھی آپ نے نہیں پڑھانی اور اس کی قبر پر فاتحہ بھی نہیں پڑھنی۔ انہم کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وہم فاسقون، کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی ہے اور یہ فسق کی حالت میں ہی، فسوق کی حالت میں ہی مر گئے ہیں۔ ولا تعجبک اموالہم ولا اولادہم، اور ان کی مال اور ان کی اولادیں جو ہیں ان کی کثرت آپ کو تعجب میں نہ ڈالے، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے نا، لگتا ہے کہ اللہ اس سے بڑا راضی ہے اس لیے اتنی کشادگیاں ہیں۔ انما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الدنیا وتزہق انفسہم وہم کافرون، اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ مال اور اولادیں کثرت سے اس لیے دی ہیں، کوئی غم اس لیے نہیں دیا کہ یہ اسی حالت میں، کفر کی حالت میں اتراتے رہیں اور توبہ کی طرف نہ آئیں، کیونکہ تکلیف جو ہے انسان کو توبہ کی طرف متوجہ کرتی ہے نا، اللہ کی طرف متوجہ کرتی ہے۔ تو اگر ان کے اوپر کوئی تکلیف نہیں آئے گی تو یہ اسی طرح اسی کفر اور نافرمانی کی حالت میں ہی مر جائیں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دے گا۔ پھر وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ، جب بھی کوئی ایسی صورت نازل کی جاتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے اور جہاد کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، استأذنک اولو الطول منہم، تو دولت مند جو ہے وہ آپ سے آ کے ان منافقوں میں سے اجازت مانگتے ہیں پیچھے رہ جانے کی۔ وقالوا ذرنا نکم مع القاعدین، اور کہتے ہیں کہ آپ ہمیں چھوڑیے، ہم پیچھے رہنے والوں کے ساتھ رہیں، یعنی بہانے لگاتے ہیں۔ رضو بھی یکونوا مع الخوالف، انہوں نے یہ پسند کیا ہے کہ یہ پیچھے رہنے والی عورتوں کے ساتھ بیٹھے رہیں، یعنی ایک ان کا اللہ تعالیٰ نے ایک برائی جو ہے اس کا اظہار فرمایا کہ جیسے عورتیں، جیسے آج کل اس کے لیے کہا جاتا ہے نا چوڑیاں پہن لیں، تو یہ بھی چوڑیاں پہن کے بیٹھ رہنا چاہتے ہیں۔ فَطُبِعَ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر جباریت لگا دی ہے، اب یہ کبھی بھی ایمان نہیں قبول کریں گے اور یہ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں۔ لیکن الرسول والذین آمنوا معه جاہدوا باموالہم وانفسہم، لیکن جو رسول ہے اور رسول کے جو ایمان والے ساتھی ہیں انہوں نے اللہ کی راہ میں اپنے